दोस्तों, आप देख रहे हैं बदलता समाज और मैं हूं आपका होस्ट ममरेज अहमद। आज हम बात करने जा रहे हैं दो ममालिक, एक अमीर मुल्क और एक गरीब मुल्क के दरमियान जो रिलेशनशिप्स होते हैं वो किन अवामिल पर मुनहसर होते हैं और वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से गरीब या मजबूर मुल्क जो है उनको एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, बात करना चाहता हूं यूक्रेन और अमेरिका के दरमियान जो आज हुआ व्हाइट हाउस में। उसका मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताता चलूं कि ज़ेलेंस्की जो है यूक्रेन के सदर हैं और यूक्रेन के अंदर 2022 फरवरी से एक जंग जो है मुसल्लत हुई है। रशिया ने यूक्रेन पर हमला कर दिया था जिसकी वजह से काफ़ी यूरोपीय यूनियन और यूरोपियन कंट्रीज प्लस अमेरिका की तरफ से काफ़ी हमायत हासिल थी यूक्रेन को, और मोर देन $100 बिलियन जो है अमेरिका अब तक यूक्रेन की मदद कर चुका है। दोस्तों, बैकग्राउंड इस वाक़े का ये है कि यूक्रेनी सदर जो है वाशिंगटन डीसी में वाइट हाउस में मुलाकात करते हैं मिस्टर ट्रंप के साथ, और उस वाक़यात कुछ ऐसे होते हैं कि उनकी ड्रेसिंग से लेकर उनके रवैये और उनकी पॉलिसी सब पर तनकीद की जाती है। बल्कि ये इससे डिसरिस्पेक्टफुल के ज़ुमरे में कहा जाएगा कि आप किसी भी मुल्क, चाहे वो कितना ही मजबूर या एक परेशानी के आलम में है, जंग के हालत में है, और उसके सदर को आप उसकी ड्रेसिंग के ऊपर कि आपने कोट क्यों नहीं पहना हुआ और आप इस का ख्याल क्यों नहीं रखा ड्रेसिंग का, ये तक सवाल जो है इवन वहाँ के जो आम जर्नलिस्ट थे उन्होंने भी कर डाले। लेकिन एक दाद देनी पड़ेगी ज़ेलेंस्की के सबर को कि उन्होंने फिर भी एक बहुत ही महज़बाना किस्म का जवाब दिया और ज़्यादा मुश्तिल किस्म का आंसर उनका नहीं था। लेकिन मैं दोस्तों कुछ आपको इस टॉपिक के हवाले से या इस वाक़े के हवाले से कुछ ऐसे चीज़ों पर मैं सोच आपकी लेके जाना चाहता हूँ कि जैसे गरीब ममालिक, जो तबका भी गरीब होता है उसके साथ लगभग ऐसा ही सलूक किया जाता है। या दूसरे अल्फाज में मैं आपसे बात करूँ कि जो ममालिक या जो लोग किसी के पपिट बनते हैं या किसी के नाजायज़ फ़ायदों के लिए इस्तेमाल हो जाते हैं, तो जब दूसरे ममालिक का या जो टीम या लोग उससे फ़ायदा उठा रहे होते हैं, उनका मतलब जब पूरा हो जाता है तो वो उसको इसी तरीके से नज़रअंदाज कर देते हैं। आपके सामने इराक़ की मिसाल मौजूद है। इराक़ के सदर के साथ क्या हुआ था? सद्दाम हुसैन को जब बिल्कुल सारे उनसे जो गोल्स थे अचीव कर लिए गए थे, उसके बाद उन्हें किस दर्दनाक तरीके से हुकूमत से भी हटाया गया, उनके मुल्क पर शदीद किस्म की बमबारी की गई और आखिर में उनका क्या हाल हुआ वो हम सब के सामने है। सेम हाल आपके सामने सीरिया का है कि सीरिया के साथ भी किस तरीके से पॉलिटिक्स होती रही और एट द एंड बशार अल असद की हुकूमत से सीरियन अवाम जो है वो महरूम हुई। अब हम यूक्रेन की तरफ अगर हम बात करें तो यूक्रेन और अमेरिका का मामला, या एक हमें एक बज़ाहिर जो ये इवेंट नज़र आ रहा है वो हमें दो ममालिक के सदूर की एक तल्ख कलामी टाइप का एक मामला नज़र आ रहा है। लेकिन अगर हम इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो दोस्तों ये दो ममालिक का मामला नहीं है, ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। जिस तरीके से वोल्टेज हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज की तरफ बढ़ता है, इसी तरह हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जो है ट्रेवल करती हैं हवाएं, और जो भी इस तरह के अवामिल होते हैं कि आप अगर गरीब हैं, मजबूर हैं, तो दूसरा जो कंट्री है वो एक डोमिनेंट उस पे होता है, हालत में होता है, और वो अपनी डिक्टेट करता है टर्म्स। सेम ज़ेलेंस्की के साथ भी यही इस वक्त चल रहा है, क्योंकि ज़ेलेंस्की ने अपने जो कंट्री है उसको इस नहज पर पहुंचाने में भी इसी कंट्री के ही पॉलिटिशियंस का हाथ है। वो इसलिए हम कहेंगे कि आपको याद होगा, अगर हिस्ट्री को आपने देखते हैं तो आपको याद होगा कि 1991 में जब सोवियत यूनियन टूटी थी, जिसमें रशिया के जो काफ़ी यूनियन के कंट्रीज थे वो जब आज़ाद हुए थे, उनमें यूक्रेन भी शामिल था। यूक्रेन यूरोपीय जो सोवियत यूनियन थी उसका हिस्सा होता था। 1991 से पहले यूक्रेन उनका पार्ट होता था। लेकिन जब 1991 में यूक्रेन ने आज़ादी हासिल की, और साथ में ही मैं आपको बड़ी अहम बात बताता चलूँगा कि इससे हमें ये भी सबक मिलता है कि एक मुल्क के पास जो स्ट्रेंथ होती है, अगर आप उसको लूज़ करते हैं और किसी और ममालिक के मकासद के लिए उसको फ़ोरगो कर देते हैं, वो एट द एंड इतनी बड़ी कॉस्ट आपके ऊपर खड़ी हो जाती है कि आप उसका खमियाजा भुगत नहीं सकते हैं।
دوستوں بتاتا چلو کہ یوکرین جو ہے یہ نیوکلیئر پاور ہوا کرتا تھا، یہاں پر نیوکلیئر کیپیبلٹیز موجود تھیں، لیکن ود دی ہیلپ آف یورپی یونین اور نیٹو اور جو یہ مغربی ممالک تھے، ان کے اثر و رسوخ کی وجہ سے یوکرین نے جو ہے اس اپنی ٹیکنالوجی سے ہاتھ دھوئے اور اس ٹیکنالوجی سے دستبردار ہو گیا۔ اب انہیں لالچ کیا تھا، یوکرین کو لالچ یہ تھا کہ جو یورپی یونین یا نیٹو ہے وہ اسے پروٹیکٹ کرے گی، اور نیٹو کا پارٹ بننے کے لیے اس نے سالوں تک محنت کی ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ 2014 میں آپ کو یاد ہوگا کہ رشیا نے کرائمیا پر حملہ کیا تھا۔ کرائمیا پر حملہ کرنے کی جو بیک گراؤنڈ تھا وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ جو اس وقت کے یوکرین کے صدر تھے، انہوں نے رشیا کے ساتھ حمایت جاری کر دی تھی، جو ایک بہت سالوں تک کوششیں جاری تھی کہ یوکرین جو ہے نیٹو کا پارٹ بنے گا، لیکن ایک آؤٹ آف دا وے جو ہے 2014 میں یوکرین کے ایک صدر آتے ہیں جو اس وقت کے صدر تھے، انہوں نے یہ اعلان کیا یا رشیا کی طرف جو ہے نا اپنی جو ہمدردیاں تھیں یا سپورٹس تھیں وہ رشیا کی طرف کر دیں۔ تو اس صورت میں جو ہے نا کچھ عوام کی طرف سے احتجاج جاری ہوا اور انہیں اپنی صدارت سے ہاتھ دھونے پڑے تھے، اور رشیا نے انہی دنوں میں کرائمیا پر حملہ کر کے کرائمیا کا پورا علاقہ جو تھا اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ دوستو یہ جنگ اسی 2014 سے تھوڑی سی بڑی تھی، اور 2022 میں جا کر رشیا نے فل فلیج اٹیک کیا اور ڈونباس اور اس کے آس پاس کی جتنی اس کی یوکرین کی مشرقی سائڈ سے جو ریاستیں بنتی تھی ان کے اوپر مکمل رشیا نے قبضہ کر لیا تھا۔ لیکن چونکہ یورپی یونین یا جو امریکہ ہے یہ رشیا کے ساتھ ایک پراپر رائیولز ہیں، تو انہوں نے مل کر یوکرین کی ایک شدید قسم کی ہیلپ کی، اور جس میں سفارتی ہیلپ بھی شامل تھی، اسلحہ دینا، میزائلز، ایون جو ٹرینڈ آرم فورسز ہوتی ہیں وہ تک ٹرین کر کے دی گئی تھی اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی گئی تھی۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ رشیا اگر یہ سپورٹ نہ ہوتی، اتنے جو ممالک ہیں 32-33 ممالک یہ مل کر اس کی یوکرین کی ہیلپ نہ کرتے، تو یوکرین آج تک وار ہار چکا ہوتا، 2-3 ہفتے وار چلتی، اس کے بعد یوکرین کا پورا قبضہ ہو چکا ہوتا۔ لیکن چونکہ مقاصد مغربی جو طاقتیں ہیں ان کے مقاصد ڈیفرنٹ تھے، ان کے اپنے گول سے، انہوں نے مل کر یوکرین کو جو ہے فل فلیج وار میں ایک ملوث رکھا، اور 2022 سے آج فروری 2025 ہے، 3 سال جو ہے یہ مسلسل جنگ میں تقریباً لاکھوں افراد جو ہیں دونوں سائڈ سے جان کی بازی ہار چکے ہیں، اور بہت زیادہ رشیا کا بھی نقصان ہوا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ رشیا کا نقصان نہیں ہوا، رشیا کے بھی ہزاروں جو فوجی ہیں اور جو دفاعی تنصیبات ہیں ان کا کافی نقصان ہوا ہے۔ لیکن یوکرین کا اگر ہم بات کریں تو یوکرین کے اندر فائٹ ہو رہی ہے، یوکرین کا کنٹری کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے، عوام جو ہے لاکھوں کی تعداد میں یوکرین میں بھی ہلاک ہوئی ہے، اور یوکرین کے مختلف شہر جو رشیا کے بارڈر کے ساتھ لگتے ہیں وہ بالکل سرے سے تباہ ہو چکے ہیں۔ بات ہم کر رہے تھے کہ یہ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ جو غریب ممالک ہوتے ہیں وہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے۔ ایک مشہور جملہ کسی پولیٹیشن نے کہا تھا، بیگرز کانٹ بی چوزرز، ٹھیک ہے، وہ جو انہوں نے کہا تھا وہ اس کا مقصد یہی تھا کہ آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے، تو اس لیے بیگر بننے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، نہ آپ کو اس سچویشن پہ اپنے آپ کو ڈھال لینا چاہیے کہ آپ بالکل بے بس فیل کریں۔ اور میں اس سینیریو سے ہٹ کے اگر آپ سے بات کروں تو دنیا میں ایسا ہی ہوتا آیا ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے جو ہیوملیٹ کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ کسی مہمان کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن فیکٹ یہی ہے کہ اگر آپ تاریخ کو بھی اٹھا کے دیکھیں گے تو ایسے آپ کو کہیں جو ہے واقعات ملیں گے جن میں ہیوملیشن اور اس طریقے کا رویہ رکھا گیا ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت سا خیال رکھیں گے، اور ہماری ویڈیوز کو آگے شیئر بھی کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔